बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं शगुफ्ता बलोच और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मेरा जहान। नाज़रीन, डिलीवरी बॉय कत्ल केस में आमना और फरहान 14 रोज़ा जुडिशल रिमांड पर जेल में हैं, लेकिन जेल में इनके हवाले से मुतज़ाद खबरें सामने आ रही हैं, जिनमें से एक खबर बहुत ज़्यादा सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है और वो खबर ये है कि आमना और फरहान से जेल में वाशरूम की सफाई करवाई जा रही है, जिसकी वजह से आमना की हालत जो है वो जेल में बहुत ज़्यादा काबिल रहम हो गई है और आमना बार बार जो है वो निजी हॉस्पिटल में एडमिट होने की दरख्वास्त कर रही है, लेकिन जेल इंतज़ामिया की जानिब से आमना की ये दरख्वास्त हर बार रद्द कर दी जाती है। अब इस खबर में कितनी सच्चाई है, आज की वीडियो में इस पर बात करेंगे। नाज़रीन, डिलीवरी बॉय कत्ल केस में आमना और फरहान जो हैं वो रईस को जिंदा जलाने के जुर्म में दफ़ा 302 के इल्ज़ाम में जेल में 14 रोज़ा जुडिशल रिमांड पर है और जेल में इस वक्त ये कहा जा रहा है कि जेल इंतज़ामिया की जानिब से इनको कैदियों के जो है वो कपड़े भी फराहम कर दिए गए हैं और इनसे जो है वो जेल कवानीन के तहत जो है वो जिस्मानी मुशक्क़त ली जा रही है, जिनमें इन दो लोगों से जो है वो जेल में वाशरूम की सफाई करवाई जा रही है। अब कुछ लोगों का ख्याल है कि इन लोगों पे अभी कत्ल का इल्ज़ाम है, अभी ये इल्ज़ाम साबित नहीं हुआ, अभी अदालत में इस मामले में ना तो ट्रायल शुरू हुआ है, ना ही इनको कोई सज़ा सुनाई गई है। तो फिर जब तक सज़ा का जो है वो अमल दरामद ही नहीं हुआ, तो फिर इन लोगों से कैसे जो है वो मुशक्क़त ली जा सकती है और कैसे इनको जेल में इस किस्म की सफाई पर मजबूर किया जा सकता है। इस हवाले से फयाज रामे, जो कि एक जाने पहचाने वकील हैं और उन्होंने दुआ ज़ारा केस में बहुत अहम किरदार अदा किया, उनका कहना है कि जेल में इनके साथ थोड़ा सख्त रवैया ज़रूर इख्तियार किया गया है, क्योंकि थाने में इनको जो सहूलियात फराहम की गई थी, इनका जो फैमिली असर व रसूख था उसके तहत इनको ज़्यादातर जो है वो एसी वाले कमरे में रखा जाता था, क्योंकि दिन के बेशतर हिस्से में इनसे लोग जो है वो सोशल मीडिया के इंटरव्यू करने के लिए आते रहते थे। यही वजह है कि फरहान और आमना जो है वो एसी वाले रूम में बैठते थे और वहाँ पर आमना जो है वो अपनी मर्जी से फरमाइश करके बाहर से मुख्तलिफ अशिया मंगवा लिया करती थी, जिसमें कोल्ड ड्रिंक्स और चिप्स वगैरह और जो भी उसको उसकी मनपसंद चीज़ें होती थी वो अपनी खाने के लिए वहाँ मंगवा लिया करती थी। लेकिन जेल में इन लोगों के साथ ऐसा रवैया इख्तियार नहीं किया जा रहा, क्योंकि ये दोनों अफराद जो हैं ना सिर्फ कत्ल के इल्ज़ाम में जेल में कैद हैं, बल्कि आमना पर शादीशुदा होते हुए और 3 बच्चों की मां होते हुए एक जो है वो गैर मुतल्लका शख्स से जिस्मानी ताल्लुकात रखने का भी इल्ज़ाम है, जिसकी वजह से जेल इंतज़ामिया इस औरत को किसी भी सूरत जो है वो कोई ढील देने या कोई भी सहूलियात देने या इसके साथ कोई भी नरम रवैया इख्तियार करने के लिए तैयार रही है। दूसरी तरफ जो फरहान है, चूँकि उसने एक शख्स को ज़िंदा जलाकर उसको जो है वो कत्ल किया है, इस वजह से भी इसका जुर्म इतना जो है वो भयानक है, जिसकी वजह से ये किसी भी किस्म की जो है वो सहूलत का मुस्तहिक नहीं है। यही वजह है कि इनसे जेल में तकरीबन सख्त रवैया इख्तियार किया जा रहा है और आमना से किसी हद तक किसी भी जो है वो मामलात में किसी न किसी तरह कोई ना कोई जो है वो जेल की जगह की सफाई कराई जा रही है। और कहा जाता है कि आमना, जो कि थाने में जो है वो पूरा सारी ज़िंदगी बसर कर रही थी तकरीबन, वहाँ जेल में जब उसको ये काम करना पड़ा है तो उसने वहाँ पर भी अपने ड्रामे शुरू कर दिए हैं। जैसा कि हमने इसके इंटरव्यूज़ के दौरान उसकी लैंग्वेज और उसकी जो है वो तासुरात जो है वो देखे, इसी तरह वो जेल में भी अपने आप को जो है वो बीमार ज़ाहिर करके और इस तरह ज़ाहिर कर रही है कि उसे जेल का जो वो खाना है उससे नहीं खाया जा रहा, जिससे उसका स्टमक ख़राब हो गया है और वो बार-बार जो है वो वॉमिटिंग करके जेल इंतज़ामिया को ये जो है वो साबित करने की कोशिश कर रही है कि उसकी तबीयत कतन जो है वो सही नहीं है, लिहाजा उसे फ़ौरी तौर पर निजी हॉस्पिटल मुंतकिल कर दिया जाए। लेकिन जेल इंतज़ामिया जो है वो आमना की ये तमाम सिचुएशन देखकर उसे निजी हॉस्पिटल ले जाने के लिए तैयार नहीं, बल्कि जब आमना ने इस किस्म का एक जो है वो ड्रामा क्रिएट किया, यानी ख़ुद को बीमार ज़ाहिर करने और वॉमिट करने और अपनी हालत ज़ार जो है वो काबिल रहम ज़ाहिर करने के लिए, तो जेल इंतज़ामिया ने वहीं पर ही डॉक्टर बुलवाकर इसका चेकअप करवाया। तो
ڈاکٹر نے کہا کہ یہ بالکل ٹھیک اور نارمل حالت میں ہے اور ان کو نجی ہاسپٹل میں ایڈمٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، لہٰذا فی الحال جو ہے وہ آمنہ اور فرحان جو ہے وہ جیل میں ہی ہیں اور آمنہ کو کہیں بھی جیل سے باہر نجی ہاسپٹل میں منتقل نہیں کیا گیا۔ اب کچھ وکلاء کا یہ بھی کہنا ہے کہ شاید چونکہ آمنہ کو اس سارے معاملے میں جو ہے وہ بے قصور ثابت کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ اس کا اس قتل سے تعلق نہیں، اور آمنہ نے اپنے انٹرویوز میں بھی اور فرحان نے بھی اپنے انٹرویوز میں یہ بات ظاہر کی ہے کہ رئیس کے قتل کا آمنہ کو علم نہیں تھا اور نہ ہی اس کو اس بارے میں کسی بھی قسم کے کوئی حقائق جو ہے وہ معلوم تھے۔ یہی وجہ ہے کہ جب 14 روزہ جسمانی ریمانڈ مکمل ہونے کے بعد پولیس ان دونوں کا چالان عدالت میں پیش کرے گی تو آمنہ کے گھر والے جو ہیں وہ آمنہ کی ضمانت کی درخواست جو ہے وہ دائر کر دیں گے، اور وکلاء کا کہنا ہے کہ آمنہ یہ جو ہے وہ 100% چانس ہے کہ آمنہ جو ہے وہ ضمانت پر رہا ہو کر باہر بھی آ جائے گی۔ لیکن جہاں تک فرحان کا تعلق ہے تو فرحان کی ضمانت ہونا تقریباً جو ہے وہ ناممکن دکھائی دے رہا ہے، کیونکہ ان پر نہ صرف 302 کا جو ہے وہ الزام ہے بلکہ وہ یہ چیز ایکسیپٹ بھی کر چکے ہیں، اور پھر تک کی جو اطلاعات ہیں ان کے مطابق پولیس نے عدالت میں جو شواہد پیش کیے ہیں وہ کسی نہ کسی حد تک فرحان کو جو ہے وہ مجرم ثابت کرنے کے لیے کافی ہیں، لہٰذا فرحان اس جو ہے وہ قتل کے مقدمے سے آزاد ہوتا کسی بھی صورت دکھائی نہیں دے رہا۔ ناظرین، فرحان کی فیملی فرحان کو سزا سے بچانے کے لیے ایک اور گھناؤنا جو ہے وہ عمل کرنے جا رہی ہے، اور اس حوالے سے آپ کو بتاتے چلیں کہ رئیس کی ڈیڈ باڈی کو جو سب سے پہلے دیکھنے والا شخص یعنی اس واقعے کا جو گواہ ہے جس نے سب سے پہلے رئیس کی باڈی کو دیکھ کر 15 پر کال کی، اس کا نام نیاز ہے، اور اس گواہ کا عدالت میں بیان سب سے زیادہ اہمیت رکھتا ہے۔ اگر یہ شخص جو ہے وہ عدالت میں فرحان کے خلاف بیان دیتا ہے تو فرحان کو سزا سے کوئی نہیں بچا سکتا، لیکن سننے میں آ رہا ہے کہ فرحان کی فیملی نے نیاز سے رابطہ کیا ہے اور ہو سکتا ہے کہ نیاز عدالت میں جا کر اپنا بیان تبدیل کر دے۔ اب یہ جو ہے وہ رئیس کی فیملی پر منحصر ہے کہ وہ بھی اس شخص سے رابطہ کریں، اسے اعتماد میں لیں اور اپنے بھائی کے قاتلوں کو سزا دلوانے کے لیے اسے اسی طرح جو ہے وہ بیان دلوانے پر مجبور کریں جیسا کہ اس نے حقیقت میں سب کچھ دیکھا تھا۔ ناظرین، رئیس قتل کیس کا جو سب سے پہلا گواہ ہے جس نے سب سے پہلے رئیس کی جو ہے وہ باڈی کو دیکھا وہ نیاز ہے، اور اس کا کہنا ہے کہ وہ کوے کے روز وہ اپنے کام پر جا رہا تھا، چونکہ وہ اسٹیشن سروس فراہم کرتا ہے تو ایک لکڑی کی ٹال سے اس کا گزر ہوا تو وہاں کھڑے شخص نے اسے بتایا کہ سامنے گراؤنڈ میں کسی شخص کی جلی ہوئی لاش رکھی ہے۔ اس کا کہنا ہے کہ میں نے دور سے ہی رئیس کی لاش کو دیکھا اور پھر میں نے جو ہے وہ پولیس کو 15 پر کال کی اور پولیس آئی، تب اس نے پولیس کے پاس جا کر جو ہے وہ رئیس کی ڈیڈ باڈی دیکھی، اور نیاز کا کہنا ہے کہ جب پولیس نے رئیس کی جو ہے وہ ڈیڈ باڈی سے کپڑا ہٹایا تو اس کا جو چہرہ تھا وہ مکمل طور پر جلا ہوا نہیں تھا، یعنی اس کی باڈی تو مسخ ہو چکی تھی لیکن اس کا چہرہ قابل شناخت تھا، جبکہ رئیس کی فیملی کا کہنا ہے کہ اس کا چہرہ تقریباً جو ہے وہ جل چکا تھا اور وہ ناقابل شناخت تھا۔ اب یہ بات عدالت میں ثابت ہو گئی کہ یہ شخص نیاز جو ہے وہ اپنی اہم گواہی عدالت میں کس طرح پیش کرتا ہے۔ اس کے ساتھ ہی شگفتہ بلوچ کو اجازت دیجیے، ویڈیو پسند آئے تو اس کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے اور میرا چینل لازمی سبسکرائب کیجیے۔